हुजूर सरकार गरीब नवाज़ के उर्स की तकरीबात जिस तरह से सबको मालूम है कि परचम कुशाई होती है, अलम पोशी होती है यहाँ पर, और फिर उर्स की तकरीबात का आगाज़ होता है। तो इस बार इंशाअल्लाह अगर 29 का चांद हुआ जमादुल आखिर का, और ये वीडियो बनाने का मकसद हमारा सिर्फ इतना है, इसमें सारी डेट्स हमने बताई इसलिए हैं ताकि कोई भी कन्फ्यूजन अगर लोगों के जहन में है, क्योंकि काफ़ी लोग हमें सिर्फ हमें नहीं, जितने भी खुद्दाम हजरात हैं सबको फ़ोन कॉल्स के ज़रिए से पूछते हैं, मैसेजेस के ज़रिए से पूछते हैं, तो ये सबको पता रहे कि अगर 29 का चांद हुआ तो उर्स की तारीख़ क्या रहेंगी, 30 का चांद हुआ तो उर्स की तारीख़ क्या। किसी के नसीब में अल्लाह ने कुछ नहीं लिखा है तो वो गरीब नवाज़ की दामन अमा में आके मांगे, अल्लाह ताला वो खाली दामन भी भर देता है। मेरे ख्वाजा आपकी ज़ाते मुक़द्दस को सलाम, सर झुकाते हैं अदब से आपके दर पर ग़ुलाम, आप औलादे नबी हैं, आप औलादे इमाम। ज़हे किस्मत हुआ वस्ले खुदा ख्वाजा परस्ती में, बशर इंसान कामिल बन गया ख्वाजा परस्ती में। असर ये है कि कुतुबुद्दीन फरीदुद्दीन निज़ामुद्दीन हर एक इनमें से ख्वाजा बन गया ख्वाजा परस्ती में। हुजूर सरकार गरीब नवाज़ के उर्स की तकरीबात जिस तरह से सबको मालूम है कि परचम कुशाई होती है, अलम पोशी होती है यहाँ पर, और फिर उर्स की तकरीबात का आगाज़ होता है। तो इस बार इंशाअल्लाह अगर 29 का चांद हुआ जमादुल आखिर का तो 28 जनवरी को परचम कुशाई की जाएगी, और अगर 30 का चांद हुआ जमादुल आखिर का तो 29 जनवरी की परचम कुशाई रहेगी इंशाअल्लाह बारगाह में। और अगर रजबुल मुरज्जब का चांद 29वां होता है तो 2 फरवरी की पहली रजब रहेगी, यानी 1 फरवरी से लेके 6 गुस्ल दिए जाएंगे छठी शब तक बारगाह हुजूर सरकार गरीब नवाज़ में, और 7 फरवरी की गरीब नवाज़ की बड़ी छठी रहेगी। और अगर 30 का चांद होता है रजबुल मुरज्जब का तो 3 फरवरी की पहली रजब रहेगी, यानी 2 फरवरी से लेके छठी शब तक 7 फरवरी तक छठी शब तक 6 गुस्ल दिए जाएंगे, और इंशाअल्लाह 30वां अगर चांद होता है तो 8 फरवरी की छठी रहेगी गरीब नवाज़ के उर्स की। 9 रजबुल मुरज्जब को बड़ा खुल होता है, तो गरीब नवाज़ की बारगाह में ये दुआ करते हैं कि गरीब नवाज़ सबको अपने कदमों में तलब फरमाए। और ये वीडियो बनाने का मकसद हमारा सिर्फ इतना है, इसमें सारी डेट्स हमने बताई इसलिए हैं ताकि कोई भी कन्फ्यूजन अगर लोगों के जहन में है, क्योंकि काफ़ी लोग हमें सिर्फ हमें नहीं, जितने भी खुद्दाम हजरात हैं सबको फ़ोन कॉल्स के ज़रिए से पूछते हैं, मैसेजेस के ज़रिए से पूछते हैं, तो ये सबको पता रहे कि अगर 29 का चांद हुआ तो उर्स की तारीख़ क्या रहेंगी, 30 का चांद हुआ तो उर्स की तारीख़ क्या रहेंगी। काफ़ी लोगों के जहन में एक सवाल होता है कि आखिर उर्स कहते किसे हैं। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब अपने वली को इस दुनिया में पैदा फरमाता है तो उसकी आँख खोलने के बाद से लेके उसके आखिरी वक्त तक एक लम्हा भी ऐसा नहीं होता कि जब वो अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हो। तो वो हर लम्हे अल्लाह की बारगाह में हाज़िर होता है, और अल्लाह की बारगाह के अंदर वो तमाम जितने भी दुनियावी जो मसाइल हैं वो लोगों के अल्लाह की बारगाह में पेश करता है। और अल्लाह के वली का काम ये होता है कि अल्लाह के दीन को, अल्लाह के इस्लाम को लोगों तक पहुंचाना। और जब वो वक्त आता है कि जब वो इस दुनिया से रुखसत होता है तो वो वक्त कि जो रिश्तेदार होते हैं, जो दुनियावी लोग होते हैं, उनके दिल में एक सोग होता है, एक गम होता है कि इतनी बड़ी नेमत हमसे छिन गई। लेकिन अल्लाह के वली के लिए वो जो घड़ी होती है कि जब वो अपने अल्लाह के बुलावे पर लब्बैक कहता है और इस दुनिया को छोड़कर अल्लाह की बारगाह में पेश होता है, तो वो लम्हा, वो घड़ी जो होती है वो उस वली के लिए ईद की घड़ी होती है। तो उस लम्हे को, उस वक्त को उर्स कहा जाता है।
تو دعا کرتے ہیں حضور سرکار غریب نواز پنج تن پاک کے صدقے میں تمام عاشقوں کو اپنے قدموں میں طلب فرمائے، اور جتنے بھی لوگ ہر سال جس طرح سے بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، غریب نواز سب کو صحت سلامتی کے ساتھ اپنے قدموں میں طلب فرمائے، اور پنج تن پاک کے صدقے میں غریب نواز سب کے گھروں میں اپنے دربار کی برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے۔ دعا کرتے ہیں غریب نواز سب کو شاد و آباد رکھیں، اور یہ وہ دربار ہے حضور سرکار غریب نواز کا کہ اس بارگاہ سے خالی ہاتھ لوٹانا اللہ کے عدل کے خلاف ہے۔ غریب نواز کے قدموں میں جہاں پہ قدم بوس ہوتے ہیں وہاں پر ایک شعر لکھا ہوا ہے فارسی میں، ہر کے آمد بردرت خالی نہ رفت، گرچہ خالی بودا از روز الست۔ ہر کے آمد، یہاں پر ہر آنے والا، جس کی آمد ہے، جو آ گیا ہے، جو آنے والا ہے، بردرت اس در سے خالی نہ رفت، کبھی خالی ہاتھ نہیں جاتا، گرچہ خالی بودا از روز الست، اگرچہ وہ اللہ کی طرف سے خالی ہے، کسی کے نصیب میں اللہ نے کچھ نہیں لکھا ہے تو وہ غریب نواز کی دامن اماں میں آ کے مانگے، اللہ تعالیٰ وہ خالی دامن بھی بھر دیتا ہے۔ تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ، تجلیاں ہے نئی صبح و شام یا خواجہ، نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو، تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ۔ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ۔ آپ ہیں نور علی، نور نبی، نور خدا، آپ کی دید ہے کس کس کے نظارے خواجہ۔ ہو عطا پنج تن پاک کے صدقے اتارے خواجہ، میرے خواجہ آپ کی ذات مقدس کو سلام، سر جھکاتے ہیں ادب سے آپ کے در پر غلام۔ آپ اولاد نبی ہیں، آپ اولاد امام، آپ کے مرقد سے آتی ہے صدا یہ صبح و شام۔ شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار۔ اے دل بغیر دامن سلطان اولیاء، یعنی حسین ابن علی جان اولیاء، خواجہ ماں درمیان اولیاء، چو محمد درمیان انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم۔ غریب نواز جتنے بھی غلام عاشق چاہنے والے ہیں حضور، پنج تن پاک کے صدقے میں سب کی حاضریوں کو قبول فرمائیے۔ غریب نواز جو لوگ فون کالز کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے آپ کے غلام سے، آپ کے غلاموں سے دعا کا التماس کرتے ہیں، غریب نواز سب کی دعاؤں کو قبول فرمائیے، سب کی دین دنیا سب بہتر فرمائیے۔ جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ کی بارگاہ میں حاضری دے رہے ہیں، غریب نواز سب کو صحت سلامتی کے ساتھ اپنے عرس میں طلب فرمائیے۔ غریب نواز آپ جیسا تو زمانے میں کوئی شاہ نہیں، گدا نواز کوئی ایسی بارگاہ نہیں، گدا سے کہہ دو نا دستے طلب دراز کریں، یہاں تو سب کو ہی ملتا ہے التجا کے بغیر، اور کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر، خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر۔ غریب نواز آپ کو روشن ہے کل اسرار دل، عرض کس کس کی کرے کیا کیا کرے یہ مزمحل غریب نواز، کرم رحم فضل فرمائیے حضور۔ غریب نواز سب کو شاد و آباد رکھیں اور کامیابی کے ساتھ اپنے قدموں میں طلب فرمائیں، یہ دعا کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔